फ़िरौन एक बहुत जालिम बादशाह था और बनी इसराइल के बच्चों तक पर उसके जुल्म सितम के वार जारी थे। तो उसको समझाने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा, लेकिन फ़िरौन ने ईमान लाने से साफ इनकार कर दिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके साथियों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी। इसी सूरत हाल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की तो अल्लाह ताला ने कौम फ़िरौन पर 10 होलनाक अजाब नाजिल किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद इकराम और आप देख रहे हैं इकराम रिएक्ट्स। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही अहम टॉपिक का होने वाला है। दरअसल आज की इस वीडियो में जानेंगे फ़िरौन पर 10 ऐसे अल्लाह का अजाब, जो आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसन सलीम और आप देख रहे हैं जी इन्फोयो। फ़िरौन एक बहुत जालिम बादशाह था और बनी इसराइल के बच्चों तक पर उसके जुल्म सितम के वार जारी थे। तो उसको समझाने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा, लेकिन फ़िरौन ने ईमान लाने से साफ इनकार कर दिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके जी साथियों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी। इसी सूरत हाल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की तो अल्लाह ताला ने कौम फ़िरौन पर 10 होलनाक अजाब नाजिल किए। आज की इस वीडियो में हम फ़िरौन की कौम पर नाजिल होने वाले इन्हीं 10 अजाबों का जिक्र करेंगे। नंबर 1, सबसे पहले इस सरकश कौम पर तूफ़ान का अजाब नाजिल हुआ। आसमान पर अचानक से काली घटाएं छा गईं, हर सू गुप अंधेरा हुआ और बारिश होना शुरू हो गई। देखते ही देखते बारिश का पानी शदीद तूफ़ान के बाद कौम फ़िरौन के घरों में भर गया, यहाँ तक कि पानी भाई। लोगों की गर्दनों तक जा पहुँचा। कौम फ़िरौन के घर, उनके मालो असबाब और खेतियाँ तक इस अजाब में तबाह हो गईं और वो किसी भी काम के काबिल न रहे। और जब वो इस अजाब से तंग आ गए तो लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि अगर वो इस अजाब से उनको छुटकारा दिलवा दें तो वो लोग इन पर ईमान ले आएंगे। लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की और अल्लाह ताला ने उन पर से अजाब हटा लिया। नंबर 2, इसके बाद उन पर दूसरा अजाब टिड्डी दल की सूरत में आया। पहले अजाब के 1 माह तक कौम खैर आफियत से रही, मगर कोई भी मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाया। लेकिन जब कौम का जुल्म जबर बढ़ने लगा तो अल्लाह ताला ने टिड्डियों का लश्कर उन पर भेज दिया। टिड्डियों के इस लश्कर ने उनके खेतों और मवेशियों को घेर कर उन पर हमला कर दिया और ना सिर्फ उनके खेत तबाह हो गए बल्कि ये टिड्डियाँ उनके घरों में भी घुस गईं और उनके घरों की लकड़ियाँ तक खाकर ख़त्म कर दी। मुशरिकीन का ज़िंदा रहना भी मुश्किल हो गया, जबकि मोमिनीन इस हमले से बिल्कुल महफूज रहे। ये देखकर वो लोग एक बार फिर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ भागे और कहने लगे कि अगर ये अजाब ख़त्म हो गया तो वो ज़रूर ईमान ले आएंगे। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद 7वें दिन उन पर से ये अजाब भी हटा लिया गया। नंबर 3, टिड्डियों के हमले के 1 माह तक कौम आफियत से रही, लेकिन उनकी सरकशी यूं ही बरकरार रही। तो इस बार कौम फ़िरौन पर अजाब मेंढकों की सूरत में उतरा। ना जाने कहाँ से लाखों मेंढक के गोल उनकी बस्तियों पर टूट पड़े और आलम यह था कि उनके बैठने तक की जगह बाकी न रही। लोगों के जिस्मों पर कई मेंढक सवार रहते और यहाँ तक कि जब वो कुछ खाने के लिए अपना मुंह खोलते तो उनके मुंह में भी मेंढक घुस जाया करते थे, इनके खानों में, और यहाँ तक कि इनकी हांडियों में भी मेंढक ही उछल कूद कर रहे थे। इस हालत से तंग आकर इनको एक बार फिर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम याद आ गए। कौम की बड़ी बड़ी कस्मों के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की और ये अजाब भी 7 दिन के बाद टल गया। नंबर 4, जैसे ही कौम को मेंढकों से छुटकारा मिला तो वो लोग वापस अपने हाल में चले गए। चनाचे इस बार अल्लाह ताला ने जुओं यानी घुन का अजाब नाजिल किया। इस अजाब को कुरान मजीद में कंवल का अजाब कहा गया है। ये दरअसल एक घुन था जो अहले फ़िरौन के अनाज में घुस गया और अनाज का खात्मा करके रख दिया, जबकि बाज़ मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि ये कोई कीड़ा था जिसने उनकी तैयार फसलों को चाट लिया, यहाँ तक कि ये घुन उनके कपड़ों में घुस गया और उनके चमड़ों तक को काट कर खा लिया। इस कीड़े ने फ़िरौन की कौम के बालों, उनकी दाढ़ियों और चेहरे तक को काट काट कर उनकी हालत बदतर कर दी।
آخر کار ایک بار پھر سے وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھاگے اور دوبارہ سے وہی وعدے کرنے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار پھر ان کے لیے دعا کی اور 7ویں دن یہ عذاب بھی ختم ہو گیا۔ نمبر 5، اتنے عذابوں کے بعد بھی قوم کسی کی بات سننے کو تیار نہ ہوئی تو اس بار ان سرکشوں پر خون کا عذاب نازل ہوا۔ اچانک دریائے نیل کہ جس کا پانی تمام اہل مصر پیا کرتے تھے، وہ تمام کنویں اور پانی خون سے بھر گئے۔ قوم فرعون کے مشرکین کا پانی خون میں بدل گیا، جبکہ مومنین پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ فرعون نے حکم جاری کیا کہ میرے ساتھی اور مومنین ایک ہی برتن سے پانی نکالیں گے، لیکن خدا کی شان کہ جب مومنین پانی نکالتے تو برتن میں سے پانی نکلتا، جبکہ جب فرعون یا اس کے ساتھی پانی نکالتے تو برتن میں سے پانی کی جگہ خون باہر آتا تھا۔ لہٰذا اس عذاب سے بھی ہارتے ہوئے قوم فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کرنے کو کہا، اور آپ کی دعا کے بعد یہ عذاب بھی 7ویں دن ٹل گیا۔ نمبر 6، پھر سے کچھ ہی دن خیر و عافیت کے گزرے تھے کہ لوگ پھر سے برائی پر لگ گئے۔ اب کی بار ان پر مکھیوں کا عذاب نازل کیا گیا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان پر جھنڈ کے جھنڈ مکھیوں نے حملہ کر دیا۔ ان کے گھروں میں، ان کے کپڑوں میں اور کھانے پینے کی اشیاء تک میں مکھیاں ہی مکھیاں نظر آنے لگیں۔ جب ان مکھیوں نے ان کی حالت بدتر کر دی تو ایک بار پھر سے ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یاد ستانے لگی۔ لہٰذا آپ علیہ السلام کی دعا کے بعد یہ عذاب بھی 7 دنوں کے بعد ٹل گیا۔ نمبر 7، جب اتنے عذابوں کے باوجود بھی قوم کی حالت نہ سدھری تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا عذاب آیا کہ جس میں مشرکین کے مویشی ایک ایک کر کے مرنے لگے۔ قوم فرعون کی گائیں، بھینس، بکریاں اور گھوڑے مسلسل مرتے رہے۔ فرعون اور اس کے ساتھی پریشان تھے کہ یہ آخر ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لیکن وہ مسلسل اپنے وعدوں کی خلافی اور سرکشی پر تلے رہے۔ نمبر 8، جب جانوروں کے مر جانے کے بعد بھی فرعون اور اس کی قوم کا دل نرم نہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پھوڑوں کے عذاب میں مبتلا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ بھٹی یعنی تندور میں سے راکھ اٹھا کر آسمان کی طرف پھینکیں۔ آپ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور لوگوں کے جسموں پر پھوڑے بن گئے۔ پھوڑوں کی یہ تکلیف نہ صرف انسانوں پر آئی بلکہ ان کے مویشی بھی اس میں گرفتار ہو گئے۔ یہ عذاب انتہائی تکلیف دہ تھا، جس کے بعد اہل فرعون کا جینا محال ہو گیا، کیونکہ اب وہ نہ ہی لیٹ سکتے تھے اور نہ ہی کہیں پر بیٹھ سکتے تھے، مگر وہ لوگ پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے وعدے کر کے بعد میں اس سے مکرتے رہے۔ نمبر 9، مسلسل 8 عذابوں کے بعد بھی جب یہ لوگ باز نہ آئے تو ان پر اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر سے اپنا عذاب بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بلند کریں۔ ایسا کرتے ہی آسمان سے آگ کے بڑے بڑے اولے برسنے لگے۔ اس ہولناک آفت سے تمام فصلیں اور سب کچھ جل کر خاک ہو گیا، اور جو انسان اور جانور کھیتوں میں یا کھلے آسمان کے نیچے موجود تھے اس عذاب سے وہ بھی مر گئے۔ آگ سے ڈر کر فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کیا، لیکن جو ہی آفت ٹلی تو وہ لوگ پھر سے ایک ہوئے اور ان لوگوں نے ارادہ کیا کہ ان روز روز کے عذابوں سے بچنے کا یہی حل ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا جائے۔ نمبر 10، جب یہ لوگ 9 عذابوں کے بعد قتل و غارت پر اتر گئے تو آخری اور 10واں عذاب ان پر نازل کر دیا گیا۔ یہ عذاب تھا پہلوٹوں کا عذاب۔ پہلوٹے سے مراد پہلے دن کا بچہ ہے۔ فرعون کے ماننے والوں کے ہاں جو بھی بچہ پیدا ہوتا وہ پہلے ہی دن مر جایا کرتا تھا، جبکہ مومنین اس عذاب سے بھی محفوظ رہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے جانے والے ہر ایک عذاب کی مدت ٹھیک 7 دن رہی، اور ان کے درمیان وقفہ ایک ماہ کا رہا۔ فرعون پر نازل ہونے والے ان عذابوں کا ذکر قرآن مجید میں سورہ الاعراف میں آیت نمبر 133 سے 136 کے درمیان میں موجود ہے۔ تو دوستو آج کی تھی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ اللہ پاک ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیے تو لائک کیجیے گا اینڈ سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ویڈیو تو آپ لوگ دیکھتے ہیں لیکن سبسکرائب نہیں کرتے ہیں، ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں کیسے انٹرسٹنگ ویڈیو لے کے، بہت سا خیال رکھیے گا اپنا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔